अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका से मैं हूं खालिद हमीद और प्रोग्राम है खबरों से आगे। आज मौजू ज़ेर बहस है पाकिस्तान के इंतखाबात और मुनक़सिम नताइज। नाज़रीन, पाकिस्तान में इंतखाबात के इनेकाद के कई दिन बाद भी अब तक ये वाज़ेह नहीं है कि इंतखाबात के नताइज का क्या मतलब है। वोटिंग में जालसाजी के इल्ज़ामात और नताइज को मुतनाज़ करार दिए जाने के दौरान एक दूसरे की मद्दे मुकाबिल पार्टियां अपनी अपनी कामयाबी का दावा कर रही हैं और लोग पूछ रहे हैं कि किसी वाज़ेह मैंडेट के बगैर बनने वाली अगली हुकूमत कितनी मुस्तहकम होगी। आयशा जलाल पाकिस्तान की तारीख की माहिर हैं। वो अमेरिका में बॉस्टन में एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं। पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज के हवाले से बात करते हुए आयशा जलाल ये कहती हैं कि इस वक्त जो इंतखाबी नताइज सामने हैं उसका मतलब ये है कि कोई भी एक पार्टी खुद से हुकूमत नहीं बना सकती, इसलिए वफाकी सतह पर एक मखलूत हुकूमत नागुज़ीर है और यही वजह है कि सूरत हाल पेचीदा शक्ल इख्तियार कर रही है। आयशा जलाल का कहना है कि पाकिस्तान की सियासत में इत्तेहाद कोई गैर मामूली बात नहीं है, लेकिन उनसे चलाना आसान नहीं है। वो कमज़ोर पड़ सकते हैं और हेरा फेरी का शिकार हो सकते हैं। किसी भी मखलूत हुकूमत के लिए एक ऐसी हुकूमत को चलाना इस सूरत में और भी मुश्किल हो सकता है जब मुल्क को आगे बढ़ाने और मईशत को लायक सख्त बुनियादी मसाइल से निजात के लिए सख्त इक़्तिसादी पैकेजेस के साथ चलना पड़े। इन सख्त मसाइल में महदूद टैक्स, महसूलात और दूसरे मुल्कों के अतियात पर इन्हिसार भी शामिल है। इन मसाइल से निमटने के सख्त फैसले दरकार होंगे जो मुमकिन तौर पर गैर मकबूल भी होंगे। ये उस सूरत में मज़ीद मुश्किल हो जाएगा जब हुकूमत बटी हुई हो और एक महदूद अवामी मैंडेट की हामिल हो। इस सूरत हाल के पेश नज़र एक मज़ीद मुस्तहकम और मौसर हुकूमत के हुसूल के लिए कुछ ही अरसे के बाद एक दूसरे कौमी इंतखाब की ज़रूरत पेश आ सकती है। इस सवाल के जवाब में कि हालिया इंतखाबात को मगरिब ने नाक़िस करार दिया है, क्या ये मुनासिब है? आयशा जलाल कहती हैं कि पाकिस्तान के मेयार के मुताबिक तो पोलिंग निस्बतन पुरअमन रही। इलेक्शन के मौके पर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 2 वाक़यात हुए जिनमें 28 लोग जान दे बैठे, लेकिन इंतखाबात के दिन बड़े पैमाने पर तशद्दुद के खदशात सामने नहीं आए और इस हकीकत के पेश नज़र के PTI ने, जो पाकिस्तान की मौजूदा सीनियर फौजी क़यादत की हिमायत से महरूम है, इंतखाबात में इतनी अच्छी कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया है, उससे ज़ाहिर होता है कि पूरे इंतखाबात में कोई वाज़ेह धांधली नहीं हुई। इस सवाल के जवाब में कि एक नाक़िस जमहूरियत फ़ौजी हुकूमत से बेहतर होती है, आयशा जलाल कहती हैं कि पाकिस्तान की जमहूरियत का मुकाबला अमरीका या किसी दूसरे मुल्क की जमहूरियत से नहीं किया जा सकता। उनके बकौल गैर मुल्की मुबसरीन के साथ मसला ये है कि वो पाकिस्तान के इंतखाबात को इन नज़रों से देखते हैं जैसा कि उमूमी तौर पर दूसरे मुल्कों पर देखा जाता है। लेकिन आयशा जलाल के बकौल पाकिस्तान की सियासत मुनफरिद है। पाकिस्तान एक फ़ौजी गलबे वाली रियासत है जहाँ एक अरसे से सियासत और इंतखाबात में फ़ौज शामिल रही है, लेकिन मैनेज किए गए इंतखाबात खा कितने ही गैर मुनज़्ज़म हों, उनका मुतबादिल माशाअल्लाह है और एक नाक़िस जमहूरियत फ़ौजी हुकूमत से बेहतर होती है। इससे बढ़कर ये कि इंतखाबात भी निस्बतन पुरअमन तौर पर अंजाम पाए हैं। इंतखाबात के दिन सेल फ़ोन और मोबाइल इंटरनेट सर्विसेज की बंदिश पर मगरबी मुबसरीन की जानिब से बहुत तनकीद हुई है और उसे इंतखाबी अमल में नाकाबिल कबूल मुदाखलत करार दिया गया है। लेकिन आयशा जलाल का कहना है कि पाकिस्तान में सेल फ़ोन्स को धमाकों में इस्तेमाल किए जाने का हकीकी खदशा मौजूद था। क्या कोई इन इंतखाबी नताइज से खुश होगा? आयशा जलाल कहती हैं कि अगरचे PTI की नुमाया कारकर्दगी इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ और ख़ास तौर पर फ़ौज मुखालिफ वोट की अक्कास है, ताहम मुनक़सिम कौमी मैंडेट का मतलब ये है कि फ़ौज की हाई कमान के पास नताइज से मुतमईन होने का जवाज़ मौजूद है। सवाल यह है कि क्या PTI की इंतखाबी कामयाबी फ़ौज के रवैये में लचक का बाइस बनेगी? आयशा जलाल कहती हैं कि एक मुनक़सिम कौमी असम्बली और एक कमज़ोर हुकूमत फ़ौज के हाथों में खेलती है। अगर PMLN मखलूत हुकूमत में एक बड़ी पार्टी के तौर पर हुकूमत करती है तो वो निस्बतन एक कमज़ोर पोजीशन में होगी और उसे फ़ौज की हिमायत की ज़रूरत होगी। ख़ास तौर पर अगर PTI इंतखाबात के नताइज के ख़िलाफ़
بڑے پیمانے پر مظاہروں میں مصروف رہتی ہے۔ انتخابات کے اثرات عائشہ جلال کہتی ہیں کہ ان انتخابات کا ایک مثبت پہلو یہ ہے کہ اب تک لوگوں کی حمایت حاصل کرنے کا عمل جاری رکھنے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن بیشتر کے نزدیک اس کے منفی اثرات مثبت اثرات سے زیادہ ہیں، اور سن 2024 کے انتخابات کو ہیرا پھیری اور کنٹرول کے اعتبار سے سن 2018 کے انتخابات سے اگر زیادہ نہیں تو اس کے برابر ضرور سمجھا جا رہا ہے۔ اس بار ووٹ ڈالنے والوں کی شرح لگ بھگ 48% رہی، جو سن 2018 کے مقابلے میں کم ہے، جو اس وقت 51% تھی۔ نوجوانوں نے ایک اہم کردار ادا کیا۔ 44% ووٹرز 35 سال سے کم عمر کے نوجوان تھے، اور خواتین نے بھی ووٹنگ میں ایک زیادہ بڑا کردار ادا کیا۔ زیادہ خواتین نے انتخابات میں حصہ لیا اور نشستیں جیتی بھی ہیں۔ کیا پرانے حربے ناکام ہوئے؟ مگر نئی غیر یقینی کا کیا امکان ہے؟ جماعتی سیاست سے قطع نظر نتائج سے ظاہر ہوتا ہے کہ ووٹروں کو ہراساں کرنے اور دبانے کے پرانے حربے زیادہ تر کارگر نہیں رہے۔ یہ توقع تھی کہ عمران خان کے خلاف انتخابات سے صرف چند ہفتے قبل قانونی فیصلے اور ان کے مسلسل قید سے ان کی مقبولیت ختم ہو جائے گی اور پی ٹی آئی کے حامی گھروں میں رہیں گے، لیکن ایسا واضح طور پر نہیں ہوا۔ لیکن کیا سب سے زیادہ نشستیں حاصل کرنے والی پی ٹی آئی کسی مخلوط حکومت کی قیادت کرنے کے لیے سب سے آگے ہے؟ عائشہ جلال کا خیال ہے کہ تحریک انصاف یا پی ٹی آئی کے لگ بھگ 93 امیدواروں نے آزاد امیدواروں کے طور پر نشستیں جیتی ہیں۔ پی ٹی آئی نے واضح کر دیا ہے کہ وہ خود اپنے طور پر حکومت بنانا چاہتی ہے، اور اس کا خیال ہے کہ اس کا مینڈیٹ چرا لیا گیا ہے۔ انتخابات کے نتائج کا پتہ چلنے سے پہلے ہی پی ٹی آئی نے دعویٰ کیا تھا کہ اس نے 170 یا اس سے زیادہ نشستیں جیت لی ہیں، جو اتنی کافی ہیں کہ وہ اپنی حکومت تشکیل دے سکتی ہے، لیکن اس کے بظاہر کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے یہ دعویٰ کرتے ہوئے نتائج کو چیلنج کر دیا ہے کہ اس کے ووٹوں کو غیر قانونی طور پر بلاک کیا گیا ہے، اور اس نے پہلے ہی 18 آئینی حلقوں میں باضابطہ شکایات درج کرا دی ہیں۔ لیکن پارلیمنٹ میں کل 265 نشستوں میں سے پی ٹی آئی کی جیتی ہوئی 93 نشستوں کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس اب بھی خود اپنی حکومت کی تشکیل کے لیے درکار نشستوں کی کافی تعداد موجود نہیں ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ پی ایم ایل این، یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز یا پی ایم ایل این، 78 نشستوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ اس کی نشستوں کی تعداد امکانی طور پر پی ایم ایل این کے ساتھ منسلک پارلیمنٹ کے آزاد ارکان کے اضافے سے بڑھ سکتی ہے۔ شہباز شریف نے سن 2022 میں پی ایم ایل این کی نمائندگی کرتے ہوئے پی ڈی ایم کے اتحاد کے وزیر اعظم کا منصب سنبھالا تھا، اور ان کے بھائی سابق وزیر اعظم نواز شریف کی گزشتہ سال وطن واپسی کے بارے میں خیال کیا جا رہا تھا کہ انہیں پاکستانی فوج کی حمایت حاصل ہے، لیکن ان کی جماعت نے بھی انتخابات میں توقع کے مطابق کارکردگی نہیں دکھائی۔ اس کے پاس خود سے حکومت کی تشکیل کے لیے درکار ووٹوں کی کمی ہے، لیکن پی ایم ایل این نے شہباز شریف کا نام وزیر اعظم پاکستان اور مریم نواز کا نام وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر نامزد کر دیا ہے۔ انتخابات میں 54 نشستیں حاصل کرنے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پر رہنے والی جماعت ہے۔ پی پی کے پاس بھی خود حکومت کی تشکیل کے لیے درکار نشستیں نہیں ہیں، لیکن اپنی اس تیسری پوزیشن کی وجہ سے اسے وفاقی سطح پر مخلوط حکومت بنانے میں کسی دوسری پارٹی کو مدد کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ پی ایم ایل این کی زیر قیادت مخلوط حکومت کا امکان کیا ہے؟ عائشہ جلال کے خیال میں پی ایم ایل این کی زیر قیادت دوسری پارٹیوں کے درمیان اتحاد تشکیل ہو سکتا ہے، لیکن آیا اس سے وہ ووٹرز مطمئن ہوں گے جنہوں نے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ کی سب سے بڑی پارٹی کے طور پر ووٹ دیے ہیں؟ یہ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ تو ناظرین، کیا آپ پاکستان میں ہونے والے انتخابات کے نتائج سے مطمئن ہیں؟ کیا آپ ملکی معیشت اور سیکیورٹی مسائل کی وجہ سے ایسا نہیں سمجھتے کہ تمام متحارب سیاسی فریقوں کو ملک کے مفاد میں مل کر بیٹھ کر تعاون کا ہاتھ ایک دوسرے کی طرف بڑھانا چاہیے، تاکہ پاکستان میں بے یقینی کی کیفیت ختم ہو اور معیشت کا رکا ہوا پہیہ دوبارہ رواں ہو سکے؟ اپنی رائے سے ہمیں ہمارے سوشل میڈیا پیجز پر آگاہ کیجیے گا۔ انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔